मेरे प्यारे भाई और मोअज़्ज़ज़ सामीन, क्या आप जानते हैं कि रमज़ानुल मुबारक का 13वां रोज़ा आम दिनों से कितना मुख्तलिफ और कितना पुरस्रार है। 13वें रोज़े की सहर होते ही आसमानों से रहमतों का एक ऐसा ख़ास रेला उतरता है जिसका ताल्लुक बराह रास्त अय्याम बीज़ यानी उन रोशन रातों से है जिनका जिक्र अहादीसे करीमा में कसरत से मिलता है। मुअज़्ज़ज़ सामीन, ज़रा तसव्वुर करें कि जब 12 रोज़े गुजरने के बाद आप 13वें दिन की दहलीज पर कदम रखते हैं तो आपका जिस्मानी निज़ाम मुकम्मल बदल चुका होता है और आपकी रूह उस मकाम पर पहुंच जाती है जहां पर्दे हटने लगते हैं। मेरे प्यारे भाइयों, 13वें रोजे की सबसे बड़ी करामत यह है कि इस दिन से चांद अपनी पूरी आबोताब के साथ जमीन पर अनवार व तजल्लियात की बारिश शुरू कर देता है और जो बंदा इस 13वीं तारीख का रोजा रखता है, अल्लाह तबारक व तआला उसके कल्ब को भी इसी चांद की तरह रोशन फरमा देता है। मुअज़्ज़ज़ सामीन, ये 13वां रोजा एक ऐसी पोशीदा चाबी है जो बंदे के लिए गैब के दरवाजे खोलती है, क्योंकि रिवायात में आता है कि अय्याम बीज के रोजे रखने वाले को ऐसा सवाब मिलता है जैसे उसने पूरी जिंदगी रोजे रखे हों। मेरे प्यारे भाइयों, जरा गौर कीजिए कि 13वें रोजे की फजीलत का आलम यह है कि इस दिन फरिश्ते जमीन पर गरो दर गरो उतरते हैं और उन लोगों की तलाश करते हैं जो 13वें रोजे की तपिश में अपने रब की रजा के लिए प्यासे बैठे होते हैं। मुअज़्ज़ज़ सामीन, 13वें रोजे का एक मख्फी राज ये भी है कि इस दिन इंसानी खून की गर्दिश में एक खास तवाज़न पैदा होता है जो उसे शैतानी वसवसों से दूर करके रहमानी लहरों के करीब कर देता है। मेरे प्यारे भाइयों, अगर आप 13वें रोजे की हकीकत जान लें तो आप इस दिन की एक घड़ी भी ज़ाया न करें, क्योंकि ये वो दिन है जब रब्बे करीम अपने बंदों की तकदीर के बंद पन्ने खोलने का हुक्म जारी फरमाता है। मुअज़्ज़ज़ सामीन, 13वें रोजे की रूहानियत का तकाजा है कि हम अपने अंदर के अंधेरों को ख़त्म करें और इस रोशन दिन की बरक़ात से अपने दामन को भर लें। मेरे प्यारे भाइयों, 13वें रोजे की एक और हैरान कुन फजीलत यह है कि इस दिन की दुआ सीधी अर्शे इलाही का तवाफ करती है और जो साइल 13वें रोजे के इफ्तार के वक्त आंसू बहाता है उसके गुनाह ऐसे झड़ जाते हैं जैसे खिज़ा में दरख्त से पत्ते झड़ते हैं। मुअज़्ज़ज़ सामीन, 13वें रोजे का सूरज जब तुलू होता है तो वो अपने साथ पिछले 12 दिनों की तमाम कोताहियों की मुआफ़ी की नवीद लेकर आता है। मेरे प्यारे भाइयों, ये 13वां रोजा आपके सब्र का इम्तिहान भी है और आपकी जीत का ऐलान भी है, क्योंकि यहाँ से रमज़ान का वो हिस्सा शुरू हो रहा है जो इंसान को आम से ख़ास बना देता है। मुअज़्ज़ज़ सामीन, क्या आपने कभी सोचा है कि 13वीं तारीख ही क्यों इतनी अहम है? मेरे प्यारे भाइयों, इसलिए कि ये 14वीं के कामिल चांद का पेश खेमा है और जो 13वीं की कदर करता है अल्लाह उसे 14वीं की कामिल तजल्लियात का मुशाहिदा करवाता है। मुअज़्ज़ज़ सामीन, 13वें रोजे की बरकत से अल्लाह पाक रिज़्क़ के वो दरवाजे खोलता है जहाँ से बंदे का गुमान भी नहीं जाता। मेरे भाइयों, इस दिन की एक पोशीदा करामत यह भी है कि इस दिन तिलावत कुरान पाक करने वाले को हर हर्फ पर वो नूर अता किया जाता है जो उसे कब्र की वहशत से बचाएगा। मुअज़्ज़ज़ सामीन, 13वें रोजे की पुकार को सुने और अपने रब के हुजूर झुक जाएं, क्योंकि ये वो मुबारक दिन है जिसकी फजीलत का इहाता करना इंसानी अक्ल से बाहर है। मेरे प्यारे भाइयों, 13वें रोजे के सहरो इफ्तार में वो बरकत छुपी है जो आपकी नस्लों को संवार सकती है। मुअज़्ज़ज़ सामीन, इस दिन की अजमत को पहचानें और ख़ुद को उस रूहानी सफ़र के लिए तैयार कर लें जो 13वें रोजे से शुरू होकर आपको क़ुर्बे इलाही की मंजिल तक पहुंचा देगा। मेरे प्यारे भाइयों, 13वें रोजे की फजीलत की ये अनमोल मोती आपकी ज़िंदगी बदलने के लिए काफ़ी हैं, बशर्ते कि आप इस दिन की हर सात को ज़िक्र इलाही में गुजारें। मुअज़्ज़ज़ सामीन, 13वें रोजे का ये पहला नुक्ता आपके सामने वो सच्चाइयाँ खोल रहा है जिनसे बहुत से लोग नावाकिफ़ है और यही वो राज है जो आपको दूसरों से मुमताज़ करता है। मेरे प्यारे भाइयों, 13वें रोजे की बरकत समेटने में देर न करें, क्योंकि ये वक्त फिर लौट कर नहीं आएगा। मुअज़्ज़ज़ सामीन और मेरे प्यारे भाइयों, अब हम 13वें रोजे के इस दूसरे अहम नुक्ते की तरफ बढ़ते हैं जो बराह रास्त हमारे ईमान और अकीदे की बुनियाद से जुड़ा है, यानी कंजुल ईमान की रोशनी में नुज़ूल रहमत के वो पोशीदा राज जो इस मुबारक दिन की शान को दोबाला कर देते हैं। मेरे प्यारे भाइयों, जब हम इमाम अहले सुन्नत इमाम अहमद रज़ा खान अलैहिर्रहमा का तर्जुमा कुरान कंजुल ईमान का मुताला करते हैं तो हमें जा बजा रब्बे करीम की उन खास इनायातों का जिक्र मिलता है जो वो अपने बंदों पर रमज़ानुल मुबारक के इन अय्याम में फरमाता है। मुअज़्ज़ज़ सामीन, 13वें रोजे की एक बड़ी खुसूसियत यह है कि इस दिन रहमत इलाही का वो नुज़ूल होता है जो गुनाहगारों को भी वलियों की सफ़ में खड़ा करने की ताकत रखता है। मेरे प्यारे भाइयों, कंजुल ईमान हमें यह सबक देता है कि अल्लाह की रहमत से कभी मायूस नहीं होना चाहिए और 13वां रोज़ा इसी उम्मीद की एक रोशन किरण है, क्योंकि जब बंदा 13वें रोजे की प्यास बर्दाश्त करता है तो कंजुल ईमान की तफसीरात के मुताबिक अल्लाह तबारक व तआला उस बंदे के लिए जन्नत के 8 दरवाजे खोल देता है। मुअज़्ज़ज़ सामीन, 13वें रोजे का एक पोशीदा राज ये है कि इस दिन नुज़ूल रहमत का सिलसिला इतना तेज़ हो जाता है कि फरिश्ते आसमान से ज़मीन की तरफ इस तरह उतरते हैं जैसे बारिश के कतरे गिरते हैं। मेरे प्यारे भाइयों,
کنز ایمان کی روشنی میں اگر ہم غور کریں تو معلوم ہوتا ہے کہ 13واں روزہ انسان کے اندر کی تمام روحانی بیماریوں کا علاج ہے، کیونکہ اس دن اللہ عز و جل اپنے بندے پر وہ سکینہ نازل فرماتا ہے جو اسے دنیا کے ہر غم سے آزاد کر دیتا ہے۔ معزز سامعین، 13ویں روزے کی برکت سے جو نور مومن کے چہرے پر جھلکتا ہے وہ دراصل اسی رحمت باری تعالیٰ کا عکس ہوتا ہے جس کا تذکرہ ہم کنز ایمان میں پڑھتے ہیں۔ میرے پیارے بھائیوں، ذرا دل کی آنکھوں سے دیکھیں کہ 13ویں روزے کی افطاری کے وقت جب آپ دعا کے لیے ہاتھ اٹھاتے ہیں تو وہ وقت نزول رحمت کا عروج ہوتا ہے۔ معزز سامعین، اس پوشیدہ راز کو جان لیں کہ 13واں روزہ آپ کے پچھلے تمام گناہوں کے مٹنے اور آنے والی زندگی میں خیر و برکت کے شروع ہونے کا دن ہے۔ میرے پیارے بھائیوں، کنز ایمان کی برکت سے ہمیں یہ سمجھ ملتی ہے کہ رمضان کا ہر دن ایک نئی شان رکھتا ہے، اور 13واں دن خاص طور پر ان لوگوں کے لیے ہے جو رب کی خاص قربت چاہتے ہیں۔ معزز سامعین، اس دن کی ایک حیرت انگیز کرامت یہ ہے کہ 13ویں روزے کی برکت سے انسان کا رزق اتنا وسیع کر دیا جاتا ہے کہ وہ خود حیران رہ جاتا ہے۔ میرے پیارے بھائیوں، یہ سب اس نزول رحمت کا صدقہ ہے جو 13ویں روزے کی نسبت سے نازل ہوتا ہے۔ معزز سامعین، کیا آپ جانتے ہیں کہ 13ویں روزے کی وہ کون سی خاص گھڑی ہے جس میں رحمت کا دریا سب سے زیادہ جوش مارتا ہے؟ میرے پیارے بھائیوں، وہ وقت تلاوت قرآن کا ہے۔ جب آپ کنز ایمان کو سامنے رکھ کر اللہ کا کلام پڑھتے ہیں تو 13ویں روزے کی برکت سے قرآن کا ہر لفظ آپ کے قلب کی دنیا بدل دیتا ہے۔ معزز سامعین، 13ویں روزے کا یہ پوشیدہ راز صرف ان لوگوں پر کھلتا ہے جو اخلاص کے ساتھ اس دن کی قدر کرتے ہیں۔ میرے پیارے بھائیوں، 13ویں روزے کی فضیلت کا ایک اور پہلو یہ ہے کہ اس دن کی جانے والی نیکیوں کا اجر کئی سو گنا بڑھا دیا جاتا ہے، کیونکہ یہ وہ دن ہے جب بندہ اپنے نفس کو مکمل طور پر مغلوب کر لیتا ہے۔ معزز سامعین، کنز ایمان کی روشنی میں یہ بات واضح ہے کہ 13ویں روزے کی ہر سات اللہ کی رحمت کا پتہ دیتی ہے، اور جو شخص اس دن اللہ کو راضی کر لیتا ہے وہ دنیا اور آخرت میں کامیاب ہو جاتا ہے۔ میرے پیارے بھائیوں، 13ویں روزے کی اس نزول رحمت کی تفصیل آپ کے ایمان کو تازہ کرنے کے لیے کافی ہے۔ معزز سامعین، اب وقت آ گیا ہے کہ ہم 13ویں روزے کے ان پوشیدہ رازوں کو پہچانیں اور خود کو اس لائق بنائیں کہ ہم پر بھی اللہ کریم کی خاص رحمتیں نازل ہوں۔ میرے پیارے بھائیوں، 13ویں روزے کا یہ دوسرا نقطہ ہمیں کنز ایمان کے انوار سے منور کر رہا ہے اور ہمیں یہ دعوت دے رہا ہے کہ ہم اپنے رب کی رحمت کی آغوش میں آ جائیں۔ معزز سامعین، 13ویں روزے کی عظمت کو سمجھیں اور اس دن کی برکات سے اپنے گھروں کو منور کریں، کیونکہ 13واں روزہ اللہ کی طرف سے عطا کردہ ایک نایاب تحفہ ہے۔ میرے پیارے بھائیوں، اس کی قدر کریں اور نزول رحمت کے ان لمحات کو ضائع نہ ہونے دیں۔ میرے پیارے بھائیوں اور معزز سامعین، اب ہم 13ویں روزے کے اس تیسرے اور انتہائی ایمان افروز مرحلے میں داخل ہو رہے ہیں، جہاں تاریخ کے اوراق ہمیں ایک ایسی حقیقت سے روشناس کرواتے ہیں جو آپ کے دلوں کو عشق الہی سے تڑپا دے گی۔ معزز سامعین، 13ویں رمضان کا یہ مبارک دن تاریخ اسلام میں ایک ایسی عظمت اور سبق آموز پہلو اپنے اندر سموئے ہوئے ہے جس کو سن کر آپ کی آنکھیں نم ہو جائیں گی۔ میرے بھائیوں، 13ویں رمضان المبارک کی تاریخ وہ دن ہے جب حق اور باطل کے درمیان لکیر مزید واضح ہوئی اور اللہ تبارک و تعالی نے اپنے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے اپنے وفادار بندوں کو وہ مقام عطا فرمایا جس کی مثال نہیں ملتی۔ معزز سامعین، ذرا اس منظر کی گہرائی میں اتر کر دیکھیں کہ جب صحابہ کرام علیہم الرضوان 13ویں روزے کی تپش میں فاقہ کشی کے باوجود اپنے رب کے حضور سجدہ ریز تھے تو کیسے آسمانوں سے نصرت کے فرشتے ان کی ڈھال بن کر اترتے تھے۔ میرے پیارے بھائیوں، 13ویں رمضان کا یہ تاریخی واقعہ ہمیں یہ سکھاتا ہے کہ جب بندہ اپنے نفس کو اللہ کے سپرد کر دیتا ہے تو پھر پہاڑ بھی اس کا راستہ نہیں روک سکتے۔ معزز سامعین، اس دن کی ایک خاص تاریخی نسبت یہ بھی بتائی جاتی ہے کہ 13ویں رمضان کو بزرگان دین اور اولیاء کاملین نے ہمیشہ سے تجلیات کا دن مانا ہے، کیونکہ اسی دن کئی ایسے واقعات پیش آئے جنہوں نے امت مسلمہ کی تقدیر بدل کر رکھ دی۔ میرے بھائیوں، تاریخ کے جھروکوں سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ 13ویں رمضان کو اللہ کے نیک بندوں نے ہمیشہ اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کرنے کے لیے خود کو تیار رکھا، اور اسی قربانی کے صلے میں آج ہم تک یہ دین پہنچا ہے۔ معزز سامعین، 13ویں روزے کا یہ سبق آموز پہلو ہمیں پکار کر کہہ رہا ہے کہ اے مسلمان، تو بھی اپنی زندگی کے 13ویں روزے کو محض ایک بھوک کا دن نہ سمجھ، بلکہ اسے ایک انقلاب کا دن بنا۔ میرے پیارے بھائیوں، جب ہم تاریخ کا مطالعہ کرتے ہیں تو ہمیں معلوم ہوتا ہے کہ 13ویں رمضان کی وہ راتیں جب چاند اپنی پوری آب و تاب کے ساتھ چمکتا تھا تو ہمارے اسلاف ان راتوں کو مسلوں پر گزار دیتے تھے، کیونکہ وہ جانتے تھے کہ ان ایام میں کی گئی ایک ایک نیکی اللہ کے ہاں کتنا بلند مقام رکھتی ہے۔ معزز سامعین،
13वें रोजे का तारीखी वाकया हमें सब्र व इस्तकामत की वो दास्तान सुनाता है जो रहती दुनिया तक मशले राह रहेगी। मेरे भाइयों, जरा सोचें कि वो कितने खुशनसीब लोग थे जिन्होंने 13वें रमज़ान की तपिश को बर्दाश्त किया और बदले में रब्बे करीम ने उन्हें अपनी रज़ा का सर्टिफिकेट अता फरमा दिया। मौज़िज़ सामईन, इस दिन की एक पोशीदा हकीकत ये भी है कि 13वें रमज़ान को हक़ की आवाज़ बुलंद करने वालों को अल्लाह ने हमेशा फ़तह व नुसरत से हमकिनार किया है। मेरे प्यारे भाइयों, 13वें रमज़ान का ये पैगाम है कि अगर तुम्हारे अंदर सच्चाई है और तुम अपने रब पर कामिल भरोसा रखते हो तो 13वें रोज़े की बरकत से तुम्हारी हर मुश्किल आसान कर दी जाएगी। मुअज़्ज़िज़ सामीन, तारीख़ के औराक़ में ये बात सुनहरी हरूफ से लिखी है कि 13वें रमज़ान के दिन अल्लाह की रहमत अपने बंदों के गुनाहों को धो डालने के लिए बेताब होती है। मेरे भाइयों, हमें 13वें रमज़ान के इस तारीख़ी पस मंज़र से ये सबक लेना चाहिए कि हम अपनी इबादत में वो इखलास पैदा करें जो हमारे असलाफ़ का तुर्रा-ए इम्तियाज़ था। मुअज़्ज़िज़ सामीन, 13वें रोज़े की ये पुकार हर उस दिल के लिए है जो अल्लाह की मोहब्बत में धड़कता है कि ए बंदाए मोमिन, तू भी उन लोगों में शामिल हो जा जिनका तस्करा तारीख़ में फ़ख्र के साथ किया जाता है। मेरे प्यारे भाइयों, 13वें रमज़ान का ये दिन हमें याद दिलाता है कि कामयाबी सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह की इताअत में है और जो शख्स 13वें रोज़े की कद्र करते हुए अपने रब के हुजूर झुक जाता है वो कभी रुस्वा नहीं होता। मुअज़्ज़िज़ सामीन, 13वें रोज़े का ये वाक़या हमें ईसार और भाईचारे का वो सबक भी देता है जो आज के दौर में मफ़कूद होता जा रहा है। मेरे भाइयों, 13वें रमज़ान की तारीख़ गवाह है कि जब भी मुसलमानों ने इस मुबारक महीने की हुर्मत का पास रखा, अल्लाह ने उन्हें दुनिया की इमामत अता फरमाई। मुअज़्ज़िज़ सामीन, आपको ये जानकर हैरत होगी कि 13वें रमज़ान के दिन कई ऐसे सूफियाए कराम गुजरे हैं जिन्होंने इस दिन की बरकत से वो रूहानी मकाम पाया जो बरसों की रियाजत से भी हासिल नहीं होता। मेरे प्यारे भाइयों, ये सब 13वें रोज़े की इस ख़ास निस्बत का सदका है जो इसे रमज़ानुल मुबारक के दीगर अय्याम से मुमताज़ करती है। मुअज़्ज़िज़ सामीन, 13वें रोज़े का सबक आमोज़ पहलू ये भी है कि हम अपनी ज़िंदगियों का जायज़ा लें और देखें कि क्या हम भी उसी रास्ते पर चल रहे हैं जिस पर हमारे बुज़ुर्ग चले थे। मेरे भाइयों, 13वें रमज़ान की ये मुबारक साअतें हमें दावत फ़िक्र देती हैं कि हम अपने ईमान को ताज़ा करें और इस दिन की अज़मत को पहचानें। मुअज़्ज़िज़ सामीन, 13वें रोज़े का ये तारीख़ी सफ़र हमें इस हकीकत तक ले जाता है कि अल्लाह अपने प्यारों को कभी तन्हा नहीं छोड़ता, ख़ास तौर पर जब वो 13वें रोज़े जैसी मुबारक साअतों में उसकी पनाह मांगते हैं। मेरे प्यारे भाइयों, 13वें रमज़ान का ये दिन आपकी ज़िंदगी का वो मोड़ साबित हो सकता है जहाँ से आपकी तकदीर बदल जाएगी। मुअज़्ज़िज़ सामीन, तारीख़ के ये वाक़यात सिर्फ़ कहानियाँ नहीं हैं बल्कि ये वो सबक हैं जिन पर अमल करके हम अपनी दुनिया और आखिरत संवार सकते हैं। मेरे प्यारे भाइयों, 13वें रमज़ान की ये अज़मत हमें पुकार पुकार कर कह रही है कि ए गाफिल इंसान, अब भी वक्त है इस दिन की बरकतों को समेट ले, क्योंकि ये वो दिन है जब रहमतों के दरवाजे चौपट खुले होते हैं। मुअज़्ज़िज़ सामीन, 13वें रोज़े का ये नुक्ता हमें इस हकीकत की तरफ ले जाता है कि हर मुश्किल के बाद आसानी है और 13वें रोज़े की मशक्क़त के बाद अल्लाह की रज़ा का मीठा फल हमारा इंतज़ार कर रहा है। मेरे प्यारे भाइयों, 13वें रमज़ान की इस तारीख़ी अहमियत को अपने दिलों में नक्श कर लें और अहद करें कि आप भी इस दिन की हुर्मत का ख्याल रखेंगे। मुअज़्ज़िज़ सामीन, उम्मीद है कि 13वें रमज़ान का ये सबक आमोज़ पहलू आपकी ज़िंदगियों में एक मुस्बत तब्दीली लाने का बाइस बनेगा और आप इस दिन की बरक़ात से माला माल होंगे। मेरे भाइयों, 13वें रमज़ान की ये दास्तान हमें हिम्मत और हौसला देती है कि हम दीन की खातिर हर मुश्किल का सामना करने के लिए तैयार रहें। मुअज़्ज़िज़ सामीन, 13वें रोज़े का ये नूरानी सफ़र जारी है और हम इसके एक एक पहलू को बड़ी तफसील से समझ रहे हैं ताकि हमारा ईमान मज़ीद पुख्ता हो जाए। मेरे प्यारे भाइयों, 13वें रमज़ान की ये फजीलत उन तमाम लोगों के लिए एक तोहफ़ा है जो सच्चे दिल से अल्लाह की तलाश में हैं। मुअज़्ज़िज़ सामीन, इस मुबारक दिन की अज़मत को पहचानें और इसकी एक एक घड़ी को गनीमत जानें, क्योंकि 13वें रमज़ान का ये सूरज जब गुरूब होने वाला होगा तो इस वक्त की जाने वाली मुनाजात इंसान की तकदीर बदलने की ताकत रखती है। मेरे भाइयों, 13वें रमज़ान का ये नुक्ता यहाँ मुकम्मल होता है, लेकिन इसके असरात आपकी पूरी ज़िंदगी पर रहने चाहिए।
मुअज़्ज़िज़ सामीन, 13वें रमज़ान की इन तारीखी सच्चाइयों को आम करें ताकि हर मुसलमान इस दिन की अहमियत से वाकिफ़ हो सके और इसकी बरक़ात से फैज़याब हो सके। मेरे प्यारे भाइयों, 13वें रमज़ान का ये दिन अल्लाह की तरफ से हम पर एक एहसान अज़ीम है जिसका शुक्र हम कभी अदा नहीं कर सकते। मुअज़्ज़िज़ सामीन, 13वें रमज़ान के इस तीसरे नुक्ते की तफसील ने यकीनन आपके दिलों को मुनव्वर कर दिया होगा और अब आप 13वें रोज़े की हकीकत को बेहतर तौर पर समझ चुके होंगे। मेरे भाइयों, अल्लाह हमें 13वें रमज़ान की इन बरक़ात को समेटने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए जो हमारे असलाफ़ का हिस्सा थीं। मुअज़्ज़िज़ सामीन और मेरे प्यारे भाइयों, अब हम 13वें रोज़े के इस चौथे और इंतहाई अहम नुक्ते की तरफ बढ़ते हैं जो हमारी अमली ज़िंदगी और ख़ासकर हमारी इबादात से जुड़ा है, यानी बहार शरीयत की रोशनी में इस मुबारक दिन की मखसूस इबादात और फ़ज़ाइल। मेरे प्यारे भाइयों, सदरुश शरिया मुफ्ती अमजद अली आज़मी अलैहिर्रहमा की अजीम तसनीफ़ बहार शरीयत अहले सुन्नत का वो मुस्तनद सरमाया है जो हमें कदम कदम पर शरई रहनुमाई अता करता है। मुअज़्ज़िज़ सामीन, 13वें रोज़े के हवाले से जब हम फ़िक़े हनफ़ी और मसलक आला हज़रत की रोशनी में देखते हैं तो हमें मालूम होता है कि 13वां रोज़ा इबादात का एक नया बाब का आगाज़ है। मेरे प्यारे भाइयों, बहार शरीयत में रोज़ों के बाब में ये सराहत मौजूद है कि अय्याम 20 यानी चांद की 13, 14 और 15 तारीख के रोज़े रखना सुन्नत अंबिया है और इनकी फजीलत आम नफिल रोज़ों से कहीं ज़्यादा है। मुअज़्ज़िज़ सामीन, 13वें रोज़े की एक ख़ास इबादत यह है कि इस दिन सदका और खैरात की कसरत करनी चाहिए क्योंकि बहार शरीयत के मुताबिक रमज़ान में नेकी का अजर 70 गुना या इससे भी ज़्यादा बढ़ा दिया जाता है। मेरे प्यारे भाइयों, 13वें रोज़े की मखसूस इबादात में एक अहम अमल सलातो तस्बीह की अदायगी भी है जो इस मुबारक दिन की बरक़ात को समेटने का बेहतरीन ज़रिया है। मुअज़्ज़िज़ सामीन, 13वें रोज़े के दिन तलावत कुरान पाक का वो ख़ास तरीका जो हमारे बुजुर्गान दीन ने बताया है, उस पर अमल करना आपकी ज़िंदगी में इनकलाब ला सकता है। मेरे प्यारे भाइयों, बहार शरीयत हमें सिखाती है कि रोज़ा सिर्फ पेट का नहीं बल्कि ज़बान, आँख और कान का भी होता है और 13वें रोज़े तक पहुँचते पहुँचते एक मोमिन को इन तमाम आज़ा पर मुकम्मल कंट्रोल हासिल हो जाना चाहिए। मुअज़्ज़िज़ सामीन, इस मुबारक दिन की एक और मखसूस इबादत यह है कि आप कसरत से इस्तिग़फ़ार करें क्योंकि 13वां रोज़ा मग़फ़िरत के अशरे का वो मकाम है जहाँ बंदे की तौबा की कबूलियत के इम्कानात बहुत बढ़ जाते हैं। मेरे प्यारे भाइयों, 13वें रोज़े की शब यानी अय्याम 20 की पहली रोशन रात में जागकर इबादत करना और नवाफिल अदा करना सूफियाए कराम का मामूल रहा है। मुअज़्ज़िज़ सामीन, बहार शरीयत की रोशनी में हमें ये भी मालूम होता है कि 13वें रोज़े के दिन अपने वालिदैन और रिश्तेदारों के लिए दुआए मग़फ़िरत करना कितना ज़रूरी है क्योंकि इस दिन की बरकत से दुआ रद्द नहीं होती। मेरे प्यारे भाइयों, 13वें रोज़े की एक ख़ास करामत यह है कि जो शख्स इस दिन खुलूस दिल से दरूद पाक की कसरत करता है, हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ख़ास नज़र करम उसके हाल पर होती है। मुअज़्ज़िज़ सामीन, ज़रा गौर करें कि बहार शरीयत हमें किस तरह बारीकी से इबादात के आदाब सिखाती है और 13वें रोज़े के दिन इन आदाब का ख्याल रखना हमें अल्लाह के कितना करीब कर देता है। मेरे प्यारे भाइयों, इस दिन की एक मखसूस इबादत ये भी है कि आप किसी गरीब रोज़ेदार की इफ्तारी का बंदोबस्त करें क्योंकि 13वें रोज़े की इफ्तारी कराने वाले को अल्लाह पाक जहन्नम की आग से दूरी का परवाना अता फरमाता है। मुअज़्ज़िज़ सामीन, 13वें रोज़े की रूहानियत को बरकरार रखने के लिए ज़रूरी है कि हम लग़्व बातों से परहेज़ करें और अपना ज़्यादातर वक्त ज़िक्र इलाही में गुजारें। मेरे प्यारे भाइयों, बहार शरीयत के मुताबिक 13वें रोज़े का एक पोशीदा राज ये भी है 13वें रोज़े की मुबारक सातें अपने दामन में कबूलियत की वो तजल्लियात लेकर आती हैं जिनका तसव्वुर ही मोमिन के दिल को सरशार कर देता है। इस दिन की दुआ के बारे में बुजुर्गान दीन फरमाते हैं कि जब चांद की 13वीं तारीख का सूरज ढलने लगता है तो आसमान के दरवाजे खुसूसी तौर पर उन लोगों के लिए खोल दिए जाते हैं जो रोज़े की हालत में अपने रब को पुकारते हैं। ये वो वक्त है जब फरिश्ते ज़मीन पर फैल जाते हैं और अल्लाह के हुक्म से उन आवाज़ों को चुनते हैं जिनमें इखलास और आजिज़ी छुपी होती है। 13वें रोज़े की दुआ की तासीर इतनी कवी है कि ये बरसों के जंगालू दिलों को भी तौबा की खुशबू से महका देती है। रवायात में आता है कि अय्याम बैस के आगाज़ के साथ ही रहमत बारी ताला जोश में होती है और जो बंदा इस दिन के किसी भी लम्हे सच्चे दिल से दुआ मांगता है उसे कभी महरूम नहीं लौटाया जाता। इस दिन की पोशीदा घड़ियों में एक ख़ास वक्त वो है जब असर और मगरिब के दरमियान का वक्फा शुरू होता है। ये वो लम्हात हैं जब कायनात की हर चीज़ अपने खालिक की तस्बीह में मसरूफ़ होती है और रोज़ेदार की खामोश इल्तजा भी अर्श आज़म पर दस्तक देती है। 13वें रोज़े की बरकत से दुआ की कबूलियत का एक राज ये भी है
کہ اس دن انسان کا نفس 12 دنوں کی ریاضت کے بعد ٹوٹ چکا ہوتا ہے، اور جب نفس ٹوٹتا ہے تو روح کی پرواز بلند ہو جاتی ہے۔ اس لیے 13ویں روزے کی ایک ایک دعا کو غنیمت جانے اور اپنے رب سے اپنی بگڑی تقدیر سنوارنے کی بھیک مانگے، کیونکہ اس دن کا سخی رب اپنی شان کے مطابق عطا فرماتا ہے اور کسی سائل کو خالی ہاتھ نہیں بھیجتا۔ معزز سامعین، 13ویں روزے کی ان پوشیدہ گھڑیاں میں سے ایک انتہائی اہم وقت سحر کا ہے، جب دنیا نیند کی آغوش میں ہوتی ہے اور 13ویں روزے کا چاند اپنی پوری روشنی کے ساتھ گواہی دے رہا ہوتا ہے کہ کوئی ہے جو اپنے رب کو پکارے اور اس کی پکار سن لی جائے۔ اس مبارک وقت میں مانگی گئی دعا سیدھی مقدر کو بدلنے کی طاقت رکھتی ہے۔ علماء فرماتے ہیں کہ 13ویں روزے کی سحر میں توبہ کرنے والا ایسا ہے جیسے اس نے اپنی زندگی کا نیا باب شروع کر دیا ہو۔ اس دن کی ایک اور مخفی گھڑی وہ ہے جب سورج سوا نیزے پر ہوتا ہے، یعنی چاشت کا وقت۔ اس وقت کی گئی تسبیح اور دعا 13ویں روزے کی خاص کرامات میں شمار ہوتی ہے، جس کے اثرات بندے کو اپنی معاشی اور گھریلو زندگی میں صاف نظر آتے ہیں۔ یہ وہ پوشیدہ راز ہیں جن سے عام دنیا دار لوگ غافل ہیں، لیکن جو اہل ایمان ان گھڑیوں کی قدر جانتے ہیں وہ 13ویں روزے کو ہاتھ سے جانے نہیں دیتے۔ اس دن کی دعا کی قبولیت کا ایک بڑا سبب یہ بھی ہے کہ یہ ایام بیعث کی پہلی کڑی ہے، اور جیسے جیسے چاند مکمل ہوتا ہے ویسے ہی بندے کی دعاؤں کا نور بھی کمال کو پہنچتا ہے۔ ہمیں چاہیے کہ ہم 13ویں روزے کی ان مخصوص ساعتوں کو ذکر و اذکار اور گریہ وزاری میں گزاریں، تاکہ ہماری جھولیاں بھی ان انعامات سے بھر جائیں جو اللہ نے اپنے خاص بندوں کے لیے اس دن مخصوص کر رکھے ہیں۔ 13ویں روزے کی قبولیت کا یقین ہی وہ بنیاد ہے جس پر ہماری عبادت کی عمارت کھڑی ہوتی ہے، اور جو بندہ یقین کے ساتھ اس دن دستے سوال دراز کرتا ہے اسے وہ کچھ عطا کیا جاتا ہے جو اس کی سوچ سے بھی بالاتر ہوتا ہے۔ میرے پیارے بھائیوں، 13ویں روزے کی دعا کا ایک پہلو یہ بھی ہے کہ اس میں دوسروں کو یاد رکھا جائے، کیونکہ جب ایک مسلمان اپنے بھائی کے لیے غائبانہ دعا کرتا ہے تو فرشتے اس پر آمین کہتے ہیں، اور وہی برکت دعا مانگنے والے کے حق میں بھی لکھ دی جاتی ہے۔ 13واں روزہ ہمیں یہ سکھاتا ہے کہ ہم اپنی ذات سے نکل کر پوری امت مسلمہ کی خیر مانگیں، کیونکہ اس دن کی وسعت میں سب کے لیے جگہ ہے۔ اس دن کی پوشیدہ گھڑیوں کو پانے کا بہترین طریقہ یہ ہے کہ انسان باوضو رہے اور اپنی زبان کو اللہ کے ذکر سے تر رکھے۔ 13ویں روزے کی شام جب افطار کا دسترخوان سجتا ہے تو وہ قبولیت کا سب سے بڑا مرکز ہوتا ہے۔ اس وقت اللہ تعالیٰ اپنے ملائکہ سے فخر کے ساتھ فرماتا ہے کہ دیکھو میرے بندوں کو جو میری محبت میں بھوکے پیاسے بیٹھے میری رضا کے منتظر ہیں، اب تم گواہ رہو کہ میں نے ان کی تمام دعاؤں کو شرف قبولیت عطا کر دیا ہے۔ 13ویں روزے کی یہ وہ کرامت ہے جو ہر اس شخص کو نصیب ہوتی ہے جو اخلاص کے ساتھ روزہ رکھتا ہے۔ اس دن کی فضیلت اور پوشیدہ رازوں کو سمجھنے والا کبھی مایوس نہیں ہوتا، کیونکہ اسے معلوم ہے کہ 13ویں روزے کا رب اسے کبھی تنہا نہیں چھوڑتا۔ یہ دن ہمیں یہ پیغام دیتا ہے کہ ہم اپنے رب کے اتنے قریب ہو جائیں کہ ہماری ہر سانس اس کی حمد بیان کرے اور ہماری ہر دعا اس کی بارگاہ میں قبول ہو۔ 13ویں روزے کی ان انمول گھڑیوں کی قدر کریں اور خود کو ان خوش نصیبوں میں شامل کر لیں جن کے لیے مغفرت کا فیصلہ کر دیا گیا ہے۔ 13ویں روزے کی دعا کی تاثیر آپ کی نسلوں تک کو سنوار سکتی ہے اگر آپ اسے پورے یقین اور آداب کے ساتھ مانگیں گے اور اس دن کی روحانیت کو اپنے اندر جذب کر لیں گے۔ 13ویں روزے کا یہ 5واں نقطہ ہمیں اپنی دعاؤں کے معیار کو بلند کرنے کی دعوت دیتا ہے تاکہ ہم بھی اس دن کی برکات سے پوری طرح فیضیاب ہو سکیں۔ 13ویں روزے کا سورج جب اپنی پوری آب و تاب کے ساتھ طلوع ہوتا ہے تو یہ اپنے ساتھ نفس کی پاکیزگی کا وہ صوفیانہ پیغام لے کر آتا ہے جو ایک عام روزے دار کو معرفت کے اعلیٰ درجے پر فائز کر دیتا ہے۔ صوفیائے کرام فرماتے ہیں کہ 12 دن تک بھوک اور پیاس کی مشقت جھیلنے کے بعد 13ویں دن انسانی نفس کی سرکشی ٹوٹنے لگتی ہے اور روح کے اندر ایک عجیب سی لطافت پیدا ہوتی ہے۔ یہ وہ مقام ہے جہاں انسان دنیاوی لذتوں سے بے نیاز ہو کر اپنے اصل مرکز یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف رجوع کرتا ہے۔ 13ویں روزے کی صوفیانہ حقیقت یہ ہے کہ اس دن بندہ مومن کا دل ایک آئینے کی طرح صاف ہونے لگتا ہے جس میں رب کریم کی تجلیات کا عکس صاف نظر آنے لگتا ہے۔ بزرگان دین نے 13ویں روزے کو نفس کی اصلاح کا سنگ میل قرار دیا ہے، کیونکہ جب ایام بیعث کا چاند آسمان پر اپنی روشنی پھیلاتا ہے تو اسی طرح اللہ کا نور بندے کے باطن کے اندھیروں کو ختم کر دیتا ہے۔ 13ویں روزے کا یہ چھٹا نقطہ ہمیں یہ سکھاتا ہے کہ روزہ صرف کھانے پینے سے رکنے کا نام نہیں، بلکہ یہ اپنے اندر کے فرعون کو مارنے اور عاجزی اور انکساری کو اپنانے کا نام ہے۔ جو شخص 13ویں روزے کی اس صوفیانہ حقیقت کو پا لیتا ہے اس کے لیے عبادت بوجھ نہیں رہتی، بلکہ وہ اسے لذت دینے لگتی ہے اور اس کا ہر سجدہ اسے معراج کا احساس دلاتا ہے۔ 13ویں روزے کی یہ پاکیزگی انسان کو اس لائق بناتی ہے کہ وہ بقیہ 17 روزوں کو ایک نئے ولولے اور نئی روحانی طاقت کے ساتھ گزار سکے، کیونکہ یہاں سے ولایت کے راستے کھلنے شروع ہوتے ہیں اور بندہ اپنے رب کا سچا عاشق بن کر ابھرتا ہے۔
معزز سامعین، 13ویں روزے کے صوفیانہ رنگ ہمیں یہ بتاتا ہے کہ جس طرح چاند آہستہ آہستہ مکمل ہوتا ہے، اسی طرح انسان کا تقویٰ بھی 13ویں دن سے کمال کی طرف بڑھنا شروع کر دیتا ہے۔ صوفیہ کی اصطلاح میں یہ دن تصفیہ قلب یعنی دل کی صفائی کا خاص وقت ہے، جب انسان اپنے حسد، بغض اور کینے کو پیاس کی شدت میں جلا کر خاک کر دیتا ہے۔ 13ویں روزے کی ایک خاموش کرامت یہ ہے کہ اس دن انسان کی زبان پر ذکر الہی کی مٹھاس ایسی گھلتی ہے کہ اسے دنیا کی ہر گفتگو پھیکی لگنے لگتی ہے۔ یہ وہ پوشیدہ راز ہے جو صرف ان لوگوں پر ظاہر ہوتا ہے جو روزے کو محض ایک رسم نہیں بلکہ ایک روحانی سفر سمجھتے ہیں۔ 13واں روزے کا پیغام یہ ہے کہ اب وقت آ گیا ہے کہ ہم اپنی انا کو خیر بات کہیں اور اپنے رب کے حضور سراپا نیاز بن جائیں۔ اس دن کی روحانیت ہمیں یہ احساس دلاتی ہے کہ ہم کتنے ہی گنہگار کیوں نہ ہوں، رب کی رحمت ہمیں گلے لگانے کے لیے 13ویں روزے کی صورت میں موجود ہے۔ 13ویں روزے کی پاکیزگی کا اثر صرف انسان کی اپنی ذات تک محدود نہیں رہتا، بلکہ اس کے گھر اور ماحول میں بھی ایک ایسی برکت نازل ہوتی ہے جو سب کو اپنی لپیٹ میں لے لیتی ہے۔ ہمیں چاہیے کہ ہم اس دن اپنے نفس کا محاسبہ کریں اور دیکھیں کہ کیا 12 دن کی اس تربیت نے ہمارے اخلاق کو بدلا ہے یا نہیں، کیونکہ 13واں روزہ تبدیلی کا دن ہے اور جو اس دن بدل گیا وہ گویا کامیاب ہو گیا۔ 13ویں روزے کی یہ صوفیانہ تعلیمات ہمیں صراط مستقیم پر استقامت عطا کرتی ہیں اور ہمارے ایمان کو وہ مضبوطی دیتی ہیں جو طوفانوں میں بھی متزلزل نہیں ہوتی۔ میرے پیارے بھائیوں، 13ویں روزے کے اس آخری نقطے کا خلاصہ یہ ہے کہ ہمیں اپنی روح کو نفس کی قید سے آزاد کرنا ہے، اور یہ تبھی ممکن ہے جب ہم 13ویں روزے کی ہر گھڑی کو قیمتی جانیں۔ 13واں روزہ ہمیں یہ یاد دلاتا ہے کہ انسانی زندگی کا اصل مقصد رب کی پہچان ہے، اور رمضان المبارک کے یہ دن اسی پہچان کا ذریعہ ہیں۔ اس مبارک دن کی برکت سے اللہ پاک ہمارے دلوں کو وہ جلا عطا فرمائے کہ ہمیں کائنات کے ذرے ذرے میں اس کی قدرت نظر آنے لگے۔ 13ویں روزے کی یہ پوشیدہ حقیقتیں اور فضائل جو ہم نے تفصیل سے بیان کیے ہیں، ان کا مقصد صرف علم میں اضافہ نہیں بلکہ عمل کی شمع روشن کرنا ہے۔ 13ویں روزے کی شام جب آپ افطار کریں تو اپنے دل میں یہ عہد کریں کہ اب سے میری زندگی کا ہر لمحہ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اطاعت میں گزرے گا۔ 13ویں روزے کی یہ صوفیانہ جھلک آپ کو اس سچی خوشی سے آشنا کرائے گی جو صرف ذکر الہی میں پوشیدہ ہے۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں 13ویں روزے کی تمام کرامات اور فضائل سے فیضیاب ہونے کی توفیق عطا فرمائے، جن کا ذکر ہم نے ان 6 نکات میں کیا ہے۔ 13ویں روزے کی عظمت کا یہ سفر یہاں مکمل ہوتا ہے، لیکن اس کی برکات کا سلسلہ ہمیشہ جاری رہے گا۔ ہمیں چاہیے کہ ہم اس پیغام کو اپنے عزیز و اقارب تک پہنچائیں تاکہ 13ویں روزے کی یہ روشنی ہر گھر تک پہنچ سکے اور امت مسلمہ کا ہر فرد اس روحانی خزانے سے اپنا حصہ پا سکے۔ 13ویں روزے کی یہ دعا ہے کہ رب کریم ہمیں رمضان کے بقیہ ایام میں بھی اسی طرح ذوق و شوق سے عبادت کرنے کی ہمت عطا فرمائے اور ہماری ٹوٹی پھوٹی کوششوں کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما کر ہمیں جہنم کی آگ سے نجات عطا فرمائے۔ 13ویں روزے کا یہ پیغام آپ کی زندگی کا سب سے قیمتی سرمایہ ثابت ہو سکتا ہے اگر آپ اسے پورے یقین اور آداب کے ساتھ مانگیں گے اور اس دن کی روحانیت